मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। तमाम नाज़रीन व सामीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, आज मेरा टॉपिक है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुनाहगारों और नाफरमानों पर रहम को शफ़क़त। इस सिलसिले में बहुत सारी अहादीस मिलती हैं, जिनमें से चंद पर मैं बात करूँगी। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, हज़रत उमर बिन ख़िताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि अहद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक शख्स था जिसका नाम अब्दुल्ला और लक़ब हिमार था, और वो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हंसाया करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर शराब नोशी की हद जारी फरमाई। एक रोज़ फिर उसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हालत नशा में लाया गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से उसे कोड़े मारे गए। लोगों में से किसी ने कहा, ए अल्लाह उस पर लानत फरमा, ये कितनी दफ़ा इस जुर्म में लाया गया है। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस पर लानत न भेजो, मैं जानता हूँ ये अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है। और एक और रवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस पर लानत न भेजो, क्योंकि ये अल्लाह ताला और उसके रसूल से मोहब्बत करता है। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, इस हदीस को इमाम बुखारी, अब्दुर रज़्ज़ाक़, बज़्ज़ार और अबू याला ने रवायत किया है। इसी तरह एक और हदीस में हज़रत अनस बिन मलिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक देहाती आया और मस्जिद के एक गोशे में पेशाब करने लगा। लोगों ने उसे डांटा तो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मना किया। जब वो पेशाब से फारिग हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक डोल पानी लाने का हुक्म दिया, जो उस पेशाब पर बहा दिया गया। यह हदीस मुत्तफ़िक़ अलैह है। इसी तरह मोहतरम नाज़रीन व सामीन, हज़रत बुरीदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि हज़रत माइज़ बिन मलिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मुझे पाक कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरा नास हो, जाओ अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करो और तौबा करो। उन्होंने फिर थोड़ी देर बाद आकर अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, मुझे पाक कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उसी तरह फरमाया। उन्होंने फिर थोड़ी देर बाद आकर अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मुझे पाक कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उसी तरह फरमाया, हत्ता कि चौथी बार उसने आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, मैं तुम्हें किस चीज़ से पाक करूं? उन्होंने अर्ज़ किया, ज़िना से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से उनके बारे में पूछा, इसका ज़हनी तवाज़ुन ख़राब तो नहीं? सहाबा किराम ने अर्ज़ की, नहीं, वो कोई पागल तो नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या इसने शराब पी रखी है? एक शख्स ने खड़े होकर उसका मुंह सूंघा तो शराब की बदबू महसूस नहीं हुई। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुमने ज़िना किया है? उन्होंने अर्ज़ की, हाँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें रजम करने का हुक्म दिया। इसके बाद हज़रत माइज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुतालिक लोगों के दो ग्रोह बन गए। बाज़ लोग कहते थे माइज़ हलाक हो गए और इस गुनाह ने उन्हें घेर लिया, और बाज़ लोग कहते हैं माइज़ की तौबा से किसी की तौबा अफसल नहीं है कि वो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में अपना हाथ देकर अर्ज़ किया, मुझे पत्थरों से मार डालिए। हज़रत बुरीदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि 2-3 दिन सहाबा किराम में यही इख्तिलाफ रहा। फिर एक दिन हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। सहाबा किराम बैठे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम करने के बाद तशरीफ़ फरमा हुए और फरमाया, माइज़ बिन मलिक के लिए इस्तग़फ़ार करो। सहाबा किराम ने कहा, अल्लाह ताला उन पर उनकी मग़फ़िरत फरमाए।
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماعز نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اسے تمام امت پر تقسیم کر دیا جائے تو بخشش کے لیے سب کو کافی ہوگی۔ سبحان اللہ۔ اس حدیث کو امام مسلم، نسائی اور طبرانی نے روایت کیا ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، اسی طرح حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماعز بن ملک کے قصہ توبہ کے بعد بیان کرتے ہیں کہ اس کے بعد ایک حمیدیہ عورت آئی اور عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ، میں نے زنا کیا ہے، مجھے پاک کر دیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے واپس بھیج دیا۔ دوسرے دن آ کر اس نے پھر عرض کی، یا رسول اللہ، آپ نے مجھے کیوں واپس کر دیا؟ شاید آپ بھی مجھے ماعز کی طرح واپس کرنا چاہتے ہیں، لیکن خدا کی قسم میں زنا سے حاملہ ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا، اگر ایسا ہے تو پھر ابھی نہیں، واپس جاؤ اور بچہ پیدا ہونے کے بعد آنا۔ بچہ پیدا ہونے کے بعد وہ عورت اس بچے کو ایک کپڑے میں لپیٹ کر لائی اور عرض کیا، یہ میرا بچہ پیدا ہو گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جاؤ، جا کر اسے دودھ پلاؤ حتیٰ کہ اس کی دودھ پینے کی مدت ختم ہو جائے۔ جب بچے کی مدت دودھ پینے کی ختم ہو گئی تو وہ عورت اس بچے کو اس حال میں لائی کہ اس کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا تھا۔ اس نے عرض کیا، لیجئے یا نبی اللہ، اس کا دودھ چھوٹ گیا ہے اور اب یہ کھانا کھانے لگ گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بچہ ایک مسلمان کے حوالے کیا اور حکم دیا کہ اس عورت کے لیے ایک گڑھا کھودا جائے سینے تک، اور لوگوں کو اسے پتھر مارنے کے لیے کہا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک پتھر لے کر آگے بڑھے اور اس کے سر پر پتھر مارا، جس سے خون حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ پر گرا۔ حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو برا بھلا کہا۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں برا بھلا کہتے ہوئے سن لیا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے خالد، ایسا نہ کہو، اس عورت نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر خراج لینے والے بھی ایسی توبہ کرتا تو اسے بخش دیا جاتا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا اور اس کی نماز جنازہ پڑھی اور پھر اسے دفن کر دیا گیا۔ اس حدیث کو امام مسلم، ابو داؤد، نسائی، دارمی اور احمد نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم ایک غزوہ میں تھے کہ لوگ بری طرح بکھر کر محاذ سے پیچھے ہٹ گئے، تو ہم نے کہا، اب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا منہ دکھائیں گے؟ ہم لوگ جنگ سے بھاگ گئے اور اس پر آیت نازل ہوئی، بجز ان کے جو جنگی چال کے طور پر رخ بدل دیں۔ ہم نے کہا، اب مدینہ منورہ نہیں جائیں گے تاکہ کوئی ہمیں نہ دیکھے۔ پھر سوچا مدینہ منورہ چلے جائیں گے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی نماز کے لیے باہر تشریف لائے۔ ہم نے عرض کیا، ہم بھگوڑے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، بلکہ تم پلٹ کر حملہ کرنے والے ہو۔ پس ہم قریب ہوئے اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دست اقدس چوم لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں مسلمانوں کی پناہ گاہ ہوں۔ اس حدیث کو امام ابو داؤد، احمد اور بخاری نے روایت کیا۔ محترم ناظرین و سامعین، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری شفاعت میری امت کے ان افراد کے لیے ہے جو بڑے گناہ کے مرتکب ہوئے۔ اس حدیث کو امام ترمذی، ابو داؤد، ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ امام ترمذی نے فرمایا، یہ حدیث حسن حدیث ہے، اور امام حاکم نے بھی فرمایا، یہ حدیث بخاری اور مسلم کی شرائط پر صحیح ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے یہ اختیار دیا گیا کہ خواہ میں قیامت کے روز شفاعت کو چن لوں یا میری آدھی امت کو بلا حساب کتاب جنت میں داخل کر دیا جائے، تو اس میں سے میں نے شفاعت کو اختیار کیا۔
کیونکہ وہ زیادہ عام اور پوری امت کے لیے زیادہ کفالت کرنے والی ہوگی، اور تم شاید یہ خیال کرو گے کہ وہ پرہیزگاروں کے لیے ہوگی، نہیں بلکہ وہ میری شفاعت بہت زیادہ گناہ گاروں، خطا کاروں اور برائیوں میں مبتلا ہونے والوں کے لیے ہوگی۔ اس حدیث کو امام ابن ماجہ اور احمد نے روایت کیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا عاشق بنائے، ان کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس دین کو پھیلانے میں ہمیں کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔